जजेस तबादला गैर आईनी नहीं, तबादला आरिजी या मुस्तकिल, सीनियरिटी क्या होगी सदर मुमलिकत तय करेंगे। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच ने जजेस तबादला और सीनियरिटी केस का फैसला सुना दिया। फैसला 3-2 के तनासुब से सुनाया गया। अक्सरियती जजेस में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस शाहिद बिलाल और जस्टिस सलाहुद्दीन शामिल। जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शकील अहमद का इख्तिलाफ। कहा सदर मुमलिकत ने आइन की खिलाफ वर्जी की। आइन में तबादला शुदा जज को मुस्तकिल बनाने की इजाजत नहीं। तबादला होकर आए जजेस के लिए तकर्री का कोई वक्त मुकर्रर करना होता है। जजेस का तबादला जल्दबाजी में किया गया, वजूहात भी नहीं दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस का तबादला बदनीयती पर मबनी था। ईरान का इसराइल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला, मुतअद्दिद अफराद हलाक, 200 से ज्यादा जख्मी। तेल अवीव समेत कई शहरों में तबाही के मनाजिर। स्टॉक मार्केट बिल्डिंग खंडर बन गई। इंटेलिजेंस वार रूम समेत मुतअद्दिद इमारतें में लियामेट, गाड़ियों को भी नुकसान। सेहूनी मीडिया के मुताबिक हमलों में 2000 किलोमीटर तक मार करने वाला सजील-2 मिसाइल इस्तेमाल किया गया। बैलिस्टिक मिसाइलों और ड्रोन से हमले किए। 5000 से ज्यादा अफराद की नकल मकानी। वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू आग बगोला, कहा ईरान को भारी कीमत चुकाना होगी। इस्राईली वज़ीर दिफा की आयतुल्लाह खामनेई को कत्ल की धमकी। ट्रंप ने ईरान पर हमले की मंजूरी दे दी। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा, कार्रवाई जल्द मुतवक्के है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट, दुश्मन के साथ वही सुलूक करेंगे जिसका वो मुस्तहिक है। आयतुल्लाह खामनेई का रद्द-ए-अमल, जारहियत का सोचा तो ऐसा तूफान आएगा जो सबको तबाह कर देगा। ईरानी शूरा निगहबान की वार्निंग। बरतानवी वजीर आजम का ट्रंप को दिमाग ठंडा रखने का मशवरा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की व्हाइट हाउस में अमरीकी सदर से मुलाकात। ईरान इसराइल कशीदगी पर तफसीली तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का तनाज़े के हल की अहमियत पर जोर। आर्मी चीफ का पाक भारत जंगबंदी में नतीजा खेज किरदार पर इजहार तशक्कुर। अमरीकी सदर को दौरे पाकिस्तान की दावत दी। सदर ट्रंप की पेचीदा इलाकाई हालात में फील्ड मार्शल की क़यादत और फैसलाकुन सलाहियतों की भी तारीफ। पाकिस्तान से स्ट्रेटेजिक और तवील मुद्दती तिजारती शराकतदारी में दिलचस्पी। माइंस और मिनरल्स के शोबों में ताउन पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक दोनों मुल्कों की पार्टनरशिप अमन व इस्तेहकाम और खुशहाली के मुश्तरका मकासद पर मबनी है। मुलाकात में पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक भी मौजूद थे। फील्ड मार्शल को जंग रोकने पर शुक्रिया अदा करने के लिए मदऊ किया। मुलाकात मेरे लिए एजाज है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आर्मी चीफ आसिम मुनीर की सलाहियतों के मोहतरफ। सिपाही सलार के पाकिस्तान के साथ लगन और अज़्म की भरपूर सताइश। कहा पाकिस्तान ईरान को हमसे बेहतर जानता है, नहीं चाहते जौहरी हथियार ईरान के हाथ में आए। तेहरान के खिलाफ फतह एटमी प्रोग्राम का रोल बैक होगी। फील्ड मार्शल का दौरा अमेरिका, पाकिस्तान की साख बेहतर हुई। हमारा मुल्क अस्करी, सिफारती और मुआशी तरक्की के मनाजिल तय कर रहा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू। ट्वीट में लिखा, मुलाकात में पाकिस्तान की अहमियत को तस्लीम किया गया। पाक भारत तनाज़ात की बैनुल अक़वामी हैसियत दोबारा उजागर हुई। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने कहा, फील्ड मार्शल आलम इस्लाम की उम्मीदों का मरकज़ है। इंशाअल्लाह दौरा अमेरिका में अपने मकासद हासिल करेंगे। इसराइल के ईरान के खिलाफ दहशतगर्दी, जौहरी तंजीबात पर बमबारी। बुशहर, अस्फहान, नेतन्स, अराक और खंदक में प्लांट्स को निशाना बनाने का दावा। वीडियो भी जारी कर दी। अराक और खंदक के जौहरी प्लांट से ताबकारी के शवाहिद नहीं मिले। IAEA की वजाहत। ईरानी फोर्सेस ने तेहरान में मजीद 2 इसराइली ड्रोन मार गिराए। बढ़ती कशीदगी के बाइस बल्गारिया ने तेहरान में सिफारत खाना बंद कर दिया। चीनी सदर शी जिनपिंग का रूसी हम मनसब से टेलीफोनिक राबिता। ईरान पर इसराइली हमले की मजम्मत। दोनों रहनुमाओं का कशीदगी के खात्मे के लिए बातचीत पर जोर। तनाज़े के हल के लिए सिफारती कोशिशों का आगाज। जर्मनी, फ्रांस, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन के ईरान से जुमे को मुज़ाकरात शेड्यूल। OIC वज़ीर खारिजा इजलास पीर को तुर्की में होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। ईरानी और सऊदी वज़ीर खारिजा समेत अहम शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। सलामती काउंसिल का इजलास भी जुमे को तलब। पाकिस्तान, रूस, चीन और अल जज़ायर ने ईरानी दरखास्त की हिमायत कर दी। ईरान में रेजिम चेंज एक मफरूजा है, इस पर बात नहीं करेंगे। तेहरान को अपने दिफा का पूरा हक हासिल है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की ब्रीफिंग।
ایران پر اسرائیلی جارحیت کی مذمت، کہا موجودہ صورتحال علاقائی امن کے لیے خطرہ، عالمی برادری فوری جنگ بندی کروا کر جار ریاست کے خلاف کارروائی کرے۔ بتایا اب تک 3000 پاکستانی واپس آ چکے۔ آپریشن بنیان مرصوص میں کامیابی امن کی جیت ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ امن کو جنگ پر فوقیت دی۔ DGISPR کی کراچی میں طلبہ کے ساتھ خصوصی نشست، کہا پاکستان کی افواج منظم اور پیشہ ور آئین کے تحت فرائض بخوبی سر انجام دے رہی ہیں۔ طلبہ نے معلومات کی جنگ میں پاکستان کے ہراول دستے کا کردار ادا کیا۔ حکومت کا چینی کے سٹے بازوں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ، وزیراعظم نے بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کی منظوری دے دی۔ قیمتوں میں مصنوعی اضافے میں ملوث عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائی ہوگی، چھاپے، گرفتاریاں اور دیگر اقدامات شامل۔ شہباز شریف کا صنعتی ترقی کو نئی بلندیوں پر لے جانے کا عزم، کہا ٹیرف ریشنلائزیشن پالیسی کے ذریعے ملک میں سرمایہ کاری کو فروغ ملے گا۔ وفاقی بجٹ IMF نے تیار کیا، وزیر خزانہ نے صرف پڑھ کر سنایا، ان کے پاس بجٹ بنانے کی صلاحیت نہیں۔ مولانا فضل الرحمان کی قومی اسمبلی میں کھن کرج، کہا ملک میں روایتی سیاست کا دور ختم ہو چکا، انقلاب کے لیے عوام کو کھڑا کرنا ہوگا۔ JUI سربراہ نے کہا اسرائیل کو جواب دینے پر ایران کے ہاتھ روکے جا رہے ہیں، ہمیں ایران کا ساتھ دینا ہوگا۔ IMF خواہشات کے بجائے عوامی بجٹ بنایا جائے، خواتین کے لیے مزید فنڈز رکھے جائے، آصفہ بھٹو کا خطاب۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کی جانب سے ٹول پلازوں کی کھلی نیلامی، مجموعی طور پر 72 ٹول پلازوں کی نیلامی ہوگی۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا آکشن پروسیس پر اطمینان کا اظہار، کہا میڈیا کی موجودگی میں نیلامی سے ادارے پر اعتماد میں اضافہ ہوگا، NHA کے تمام امور میں شفافیت لا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کلینک آن ویلز منصوبے کے دوسرے مرحلے کا افتتاح کر دیا۔ لاہور میں تقریب سے خطاب، کہا عام آدمی کو علاج کی سہولتیں گھر کی دہلیز پر پہنچانے کا خواب پورا ہوا۔ چند ماہ میں 1 کروڑ سے زائد لوگوں نے علاج کرایا۔ ہر ضلع میں عوام کو صحت کی سہولتیں دیں گے، مریضوں کو گھروں تک دوائیں پہنچائی جا رہی ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی درندگی تھم نہ سکی، صہیونی فوج نے خان یونس میں قیامت ڈھا دی، 24 گھنٹوں میں 61 فلسطینی شہید، المغازی اور المواسی کیمپ پر بھی حملے، 2 دن میں شہادتوں کی تعداد 200 کے قریب پہنچ گئی، حملوں کے باعث فلسطینیوں کی بڑی تعداد انخلا پر مجبور۔ ملک کے بیشتر حصوں میں گرمی کی لہر، سبی اور بہاولپور میں پارہ 42 ڈگری کو چھو گیا، DI خان، سرگودا، ملتان اور فیصل آباد میں بھی غضب کی گرمی، لاہور، سیالکوٹ، نارووال اور گجرانوالہ میں چند مقامات پر بارش کا امکان، کراچی میں سمندری ہوائیں بحال، مطلب جزوی ابرآلود، محکمہ موسمیات نے 25 جون سے مانسون بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ سیمی فائنل کا ٹکٹ مل گیا لیکن پیسے نہیں ملے، ہاکی ٹیم کے کھلاڑی ڈیلی الاؤنس کے منتظر، کوئی ہے جو پاکستان ہاکی کا درد محسوس کرے؟ کرکٹ لیگز کے لیے کروڑوں روپے ہمارے لیے بجٹ نہیں، قومی ہاکی ٹیم کے کپتان عماد شکیل بٹ کا شکوہ۔ پاکستان ٹیم کل FIH نیشنز کپ میں فرانس کے خلاف سیمی فائنل کھیلے گی۔ پاکستان ٹیم کا اسکلز کیمپ، بابر اعظم اور فخر زمان کا ٹاکرا، بیٹ سپیڈ اور پار کا مقابلہ، سابق کپتان نے جیت لیا، فخر جارحانہ، بابر اسٹائلش کھیلتے ہیں، کوچ حنیف ملک کی گفتگو۔